स्पार्क बिजनेस क्लब की चेयरपर्सन मीडियम राफिया ने पीसी होटल में प्रॉपर्टी एंड बिल्डर्स से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को एक प्लेटफॉर्म में जमा किया और प्रॉपर्टी से मुतल्लक़ लोगों को मालूमात फराहम की। नाज़रीन मौजूद है पीसी होटल में। यहाँ पे स्पार्क बिज़नेस क्लब की तरफ से एक बिल्डर्स को एक यहाँ पे एक अरेंजमेंट किया गया है जो अपने अपने स्टॉल लगाए हुए हैं। हमारे पास मौजूद है फाउंडर एंड चेयरमैन स्पार्क बिज़नेस क्लब की मैडम राफिया। इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये आज आपने बड़ा अच्छा है कि ये तमाम बिल्डर को यकजा किया, एक बिल्डर सारे एक प्लेटफॉर्म पे जमा है और ये आपकी अपनी स्पार्क बिज़नेस क्लब की एक कोशिश है, आप ऐसे इवेंट करती रहती है। इसमें आपका क्या विजन है? बेसिकली आई लव कराची, बिल्ड कराची विजन है। देखें, जब तक कराची बिल्ड नहीं होगा प्रॉपर्ली तब तक यहाँ पे कुछ नहीं हो सकता, और हम जब तक कराची से मोहब्बत नहीं करेंगे तो यहाँ कुछ हम कर ही नहीं सकते। तो ये बेसिकली हमारा एक कह सकते हैं कि एक पैगाम है हमारी कराची वालों के लिए कि अपने शहर से प्यार करें, और जो हमारे बिल्डर्स हैं ये इसको खूबसूरत बना रहे हैं। तो हमने उनके लिए, क्योंकि आजकल अगर आप देखें तो रियल एस्टेट जो कम्युनिटी है उनके लिए बहुत ज़्यादा चीज़ों में प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस हैं, लेकिन उसके बावजूद वो हमारे लिए अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स लेकर आ रहे हैं और हमारे लिए चीज़ें कर रहे हैं। और हमने जिनको सेलेक्ट किया है, हमने वो प्रोजेक्ट्स को लेकर आए हैं जो इकोनॉमिकल हैं, जो हर कोई अफोर्ड कर सकता है, और लिमिटेड टाइम है उनकी बिल्डिंग बनने का और आपको उसकी जो है पोजीशन मिलने का। तो इसीलिए हमने ऐसे प्रोजेक्ट सेलेक्ट किए हैं। और उसके साथ साथ हमारा जो एंटरप्रेन्योर इनक्लेव है, जो हमारा ये 3rd सीज़न है मेड इन पाकिस्तान प्रोडक्ट का, तो ये समझ लें कि बेसिकली हमारा जो स्पार्क बिजनेस क्लब का काम है वो प्रमोशन अपने शहर, अपने मुल्क की, ताकि हम सब ग्रो करें एक साथ मिलकर। ये कराची में जो बिल्डर माफिया इस वक्त काम कर रहा है, तो जो लास्ट टाइम आपने देखा नस्ला टावर का जो केस हुआ है, उसके बाद ये ट्रस्ट करना आवाम के लिए बड़ा मुश्किल हो गया था कि हम किस तरह कहाँ इन्वेस्ट करें, किस बिल्डर के साथ इन्वेस्ट करें। हम वहाँ रिहाइश करते हैं, 2 साल 5 साल 8 साल के बाद पता चलता है कि इसकी कोई इतनी सारी कहते हैं, तो इसको किस तरह ट्रस्ट लेवल आप करते हैं? देखिए, यहाँ पे जो हमने प्रोजेक्ट्स लिए हैं ना, ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जिनको आप आराम से ट्रस्ट कर सकते हैं। ये देखें, इनके प्रोजेक्ट्स बने हुए हैं, ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जो ये ऑलरेडी डिलीवर कर चुके हैं, ऑलरेडी लोग यूज़ कर रहे हैं। और रही बात जो नस्ला टावर की थी, वो एक एक्सेप्शनल केस था, उस पर हम बात नहीं कर सकते, उसमें हम ये नहीं कह सकते कि बिल्डर माफिया का उसके अंदर कोई इशू था। लेकिन यहाँ अगर मैं आपसे ये कहना चाहूँ कि यहाँ जो हम प्रोजेक्ट्स लेकर आए हैं, जिसमें आप अगर चाहें, हमारे जो पावर्ड बाय हैं फैमिली बिल्डर्स एंड डेवलपर, उनकी माशाल्लाह से एक नाम है, उनके जो प्रोजेक्ट्स हैं वो डिलीवर हुए हैं। इसी तरह से जो रूमी बिल्डर्स हैं, फलक नाज हैं, ये नाम वो हैं जो अपनी ऑलरेडी आपको दे चुके हैं, तो आपकी उनके प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी लोग यूज़ कर रहे हैं और रह रहे हैं उसमें। तो हमने उन्हीं प्रोजेक्ट्स को अपने साथ कनेक्ट किया है जो रिलायबल है। तो आप इसी तरह के प्रोजेक्ट्स को जब हम आगे बढ़ाएंगे तो लोगों के अंदर से वो एतमाद दोबारा वापस आएगा कि किस तरह। बहुत शुक्रिया। रियल एस्टेट कंसल्टेंट एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं और यहाँ पे हम मौजूद हैं पीसी होटल में, जहाँ पे पाकिस्तान बिजनेस क्लब की तरफ से एक इवेंट सजाया गया बिल्डर्स के लिए। हमारे पास यूसुफ अहमद साहब जो किसी तारुफ के मौजूद नहीं है और डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट भी हैं और रियल एस्टेट के भी एक्सपर्ट हैं। इनसे पूछते हैं, जो ये बिल्डर्स प्रोजेक्ट बना रहे हैं, ये बड़ा अच्छा एक्सपोजर है इनका, बहुत अच्छी नॉलेज है, तो ये इस पे बिल्डर्स पे काम करते हैं। इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम यूसुफ भाई। जी वालेकुम सलाम। कैसे है, खैरियत? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप माशाल्लाह से बिल्डर और स्टेट में आपका बड़ा अच्छा एक एक्सपोजर है, आप खुद भी एक डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट भी हैं, तो आप यहाँ पे आपने स्टॉल भी लगाया हुआ है, तो क्या कहेंगे, बिल्डर्स इतने सारे आए हुए इस प्रोजेक्ट को कराची बिल्ड ऑन पाकिस्तान, ऑन कराची और कराची बिल्डिंग और ग्रीन पाकिस्तान के हवाले से क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरहान भाई, बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पर आने का। आज के दौर में हर बंदे के पास बहुत सारी मसरूफियात है, और अगर कोई किसी के कहने पर किसी जगह आ जाए तो ये एक बहुत बड़ी नेमत है। तो पहले तो आपका शुक्रिया कि आप स्पार्क बिजनेस क्लब के इस एक्सपो के अंदर आए और आपने अपना डिजिटल मीडिया के तौर पे इसको कवर किया, और ख़ास तौर पे मेरे स्टॉल पे जो कि रियल एस्टेट कंसल्टेंट के तौर पे मैंने यहाँ पर हिस्सा लिया है। असल में ये है क्या, बिल्डर जो है वो एक है, यानी कि उसका एक नाम है, वो उसी प्रोजेक्ट को बेचता है। अगर किसी को वो नाम पसंद नहीं है तो उसकी सारी मेहनत ज़ाया हो जाती है। तो हमने क्या किया है
یہ دیکھا ہے کہ اس وقت جو بلڈرز ہیں وہ بہت ہی اچھے طریقے سے اور اپنے دل سے کام کر رہے ہیں. تو اگر ان سے پچھلے کوئی غلطی ہو گئی, کوئی کوتاہی ہو گئی, تو اس سے کوئی غلطی کی کوئی بات نہیں ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم دوبارہ سے سب کو ایک موقع دیں. تو میں نے ریئل اسٹیٹ کنسلٹنٹ کے طور پر کام کیا ہے. پچھلے 5 سال سے میں بلڈرز کے ساتھ ہوں, اور اللہ نے الحمدللہ بلڈرز کے اونرز سے ملاقات کروائی. تو مجھے اندازہ ہوا کہ بلڈرز اب ویسے نہیں ہیں جیسے پہلے تھے. تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ پھر ہم اپنے بلڈرز بھائیوں کی مدد کریں اور ہیلپ کریں. تو میں نے یہ کام شروع کیا ہے ود دی سپورٹ آف آل دا بلڈرز. میں 1 لاکھ روپے سے, جی ہاں 1 لاکھ روپے اگر آپ کی جیب میں ہیں تو میں آپ کو ایک ایسی پراپرٹی دلوا سکتا ہوں جو اگلے 3 سال کے اندر 10 لاکھ ہو جائے گی. اور اگر آپ کے پاس 10 لاکھ روپے ہے تو وہ 40 لاکھ روپے ہو جائے گی. آپ نے ایک بات سنی ہوگی کہ ماں کبھی دھوکہ نہیں دیتی, تو سنی ہوگی. زمین بھی ہماری ماں جیسی ہے. اگر ہم اس کو ویلیو دیں گے تو ہمیں نہ ہی اسٹاک ایکسچینج میں جانا پڑے گا, نہ ہی گولڈ کی لائن میں جانا پڑے گا. ہمیں صرف زمین خریدنی ہے, اور اس کو خریدنے کے بعد ہمیں ضروری نہیں ہے کہ اگر وہ بڑھ گئی تو ہم اس کو بیچ دیں. مقصد لالچ نہیں ہے. مقصد اگر آپ کی فیملی بڑی ہو جائے اور آپ کو جگہ مل جائے اس رائٹ ٹائم کے اوپر, جو کہ آپ نے 5 سال پہلے خریدی ہوئی تھی, جو آج 1 کروڑ روپے کی ہے, تو سب سے بڑی بات تو یہ ہے نا کہ آپ کو اس وقت وہ اللہ نے گفٹ دے دیا. تو میں اس لائن میں صرف آپ سب کی مدد کرنے کے لیے آیا ہوں. میرا کام روزانہ اپنی پراپرٹی بیچنا نہیں ہے, روزانہ کسی بلڈر کی تعریف کرنا نہیں ہے, روزانہ آپ کو تنگ کرنا نہیں ہے. میں صرف آپ کو اسی وقت کال کروں گا جس وقت میرے پاس کوئی ڈیل ہوگی, اور جب ڈیل ہوگی تو آپ نے اس کو فوراً میری بات کے اوپر گریب کرنا ہے, اعتماد کرنا ہے, اور اس کا رزلٹ دیکھنا ہے. اللہ کی مدد سے ہم سب کے لیے بہتری ہوگی. تھینک یو. 10 لاکھ روپے آپ کے پاس, 1 لاکھ روپے اگر آپ کے پاس ہے, 3 مہینے میں 10 لاکھ روپے کریں گے, یہ ایسی پراپرٹی آپ کو دیں گے. اگر آپ کے پاس 10 لاکھ روپے ہیں تو 3 مہینے میں 40 لاکھ روپے, یہ آفر ہے. اور زمین جیسے انہوں نے کہا, زمین ہماری ماں ہے, اور ماں کبھی دھوکہ نہیں دیتی. زمین پہ انویسٹ کریں, صحیح آپ کنسلٹنٹ کے پاس جائیں اور بالکل آپ کو صحیح مشورہ دیں گے. تو آپ کے لیے یہ سنہری موقع ہے, آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. یوسف احمد صاحب جو بلڈر بھی ہیں, ایکسپرٹ ہیں اسٹیٹ مارکیٹنگ کے اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے. یوسف بھائی کس طرح کانٹیکٹ کر سکتے ہیں آپ سے؟ جی میرا بہت ہی آسان نمبر ہے 0303 298991. اب آپ نے اس کے اوپر کال نہیں کرنی. ہمیشہ یاد رکھیں کوئی بھی بندہ فارغ نہیں ہوتا. آپ نے اس کے اوپر واٹس ایپ پہ ٹیکسٹ میسیج کرنا ہے کہ آئی ایم انٹرسٹڈ, اور تھوڑی سی اپنے بارے میں بتانا ہے کہ آپ کس چیز پہ انٹرسٹڈ ہیں. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ اپنا بجٹ ڈیفائن کریں. جب تک آپ بجٹ ڈیفائن نہیں کریں گے, کسی ڈاکٹر کو یہی نہیں بتائیں گے کہ بیماری کیا ہے, یا آپ چاہتے کیا ہے, یا آپ کے پاس کیا ایکسپوجر ہے, تو ریئل اسٹیٹ کنسلٹنٹ آپ کی مدد کیسے کر سکتا ہے. تو آپ یہ 2-3 چیزیں مجھے بتائیں, اور پھر میری ریکمنڈیشن دیکھیں, میری ریکمنڈیشن کو چیک کریں, اور اس کے بعد اس کو لاک کریں. انشاءاللہ ہم دونوں کا اللہ بھلا کرے. جس نے بھی کانٹیکٹ کرنا ہو, میں ان کا نمبر لیجیے لنک پہ اور ویڈیو پہ شو کر دوں گا, تو آپ ان سے ضرور رابطہ کریں. انویسٹمنٹ صحیح جگہ لگانا, صحیح جگہ انویسٹ کرنا, اور صحیح بندے سے ڈیل کرنا, یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے کس طرح کرنا ہے کام. یوسف بھائی یہ بتائیں, آپ نے تو اپنے زمین کے بارے میں اور اپنا اسٹیٹ اور بلڈر کے بارے میں بتایا. آپ یہ بتائیں اسپارک بزنس کلب کی جو میڈم رافیہ ہیں, جنہوں نے یہ سارا ارینجمنٹ کیا ہے, پریزیڈنٹ فاؤنڈر بھی, کیا کہیں گے ان کے بارے میں اس ایونٹ کے حوالے؟ جی تھینک یو ویری مچ فرحان بھائی, بہت شکریہ یہاں آنے کا. اسپارک بزنس کلب جیسے کہ نام سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ اس کلب کے اندر کچھ اسپارک ہے, جو کہ آپ کے اندر کے اسپارک کو جگا سکتا ہے. اس کی فاؤنڈر اینڈ چیئرمین مس سیدہ رافیہ حسن ہے. میں پچھلے 3 سال سے میڈم کو جانتا ہوں, اور جو یہ کہتی ہیں وہ واقعی کر کے دکھاتی ہے. پہلے انہوں نے تھوڑے چھوٹے ایونٹس کیے, بہت اچھی آڈینس آئی, پھر میڈیم لیول کے پروجیکٹس کیے, اور آج ہم کسی ہوٹل کے اندر ایگزیبیشن کر رہے ہیں.
تو آپ لیول آف اسٹینڈرڈ سمجھیں کہ اگر پی سی کے اندر کوئی ایگزیبیشن ہو رہی ہے تو وہاں آڈینس بھی ہوگی, بڑے اسپانسرز بھی ہوں گے, اور اس میں کوئی ڈیڈیکیشن اور محنت بھی ہوگی. تو میں سب سے پہلے میڈم کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے بھی ایز اے میڈیا پارٹنر رکھا, اور ان کا کام دیکھ کے آج ہم سب بہت خوش ہیں. سارے اسٹالز کے اونرز بہت خوش ہیں کہ جو انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی اس سے زیادہ ہی انہوں نے ڈیلیور کیا ہے. تو تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ اس میں, تھینک یو.